लोग संडे का सूर्य यूसुफ को अभी हमने शुरू नहीं किया ना, सूर्य यूसुफ एक भी दिन इस ग्रुप में। अभी ऐसा है नहीं। बराबर। नहीं, ठीक है। तो नहीं नहीं, अभी नहीं। संडे अपना फिक्स रखेंगे सूर्य यूसुफ के लिए। और सूर्य यूसुफ के ट्रांसलेशन को हम देखेंगे। सेम फॉर्मूला जैसे इससे पहले हम कुरान कर रहे थे, तो ज्यादा तफसीर में ना जा करके थोड़ा बहुत जहां जरूरत होगी मैं मेरे को जो चीजें समझ में आएंगी बताएंगे। लेकिन बहुत ज्यादा बैकग्राउंड आयतों का जिक्र नहीं करके हम लोग अल्फाज पे गौर करके कोशिश करेंगे। हर संडे कोशिश करेंगे कि हमारा सूर्य यूसुफ हो का हमारा कोर्स जो है, ये सूर्य यूसुफ पूरा इंटरमीडिएट में कंप्लीट हो जाता है। 40 आयतों के बाद एक टेस्ट होता है इसका, उसके बाद पूरा कंप्लीट इंशाल्लाह हो जाता है। तो इसमें दो तीन चीज हम देखेंगे। एक तो अल्फाज को याद रखेंगे, और तरकीब कैसे सेंटेंस बन रहे हैं, क्योंकि ये क्लासिकल अरबिक है, मॉडर्न अरबिक से थोड़ा डिफरेंट होती है बात मानो में। तो इन चीजों को हम देखेंगे। जब हम सूरह यूसुफ पढ़ रहे होंगे तो इसके लिए अलग से कॉल, चाहे नोटबुक बना लीजिए जी, अगर नोटबुक कोई बनी हुई है तो उसमें कुछ पेज पेज बीच से स्पेसिफिक कर दीजिए सूरह यूसुफ के लिए, तो थोड़ा सा आसानी रहेगी। जब भी हम नया वर्ड पढ़ेंगे तो तीन तरह के अल्फाज आएंगे। या तो कोई नया फेल आएगा यानी वर्ब आएगा, या तो कोई नया जो है आपका वो आएगा नाउन यानी इसम आएगा कोई, ठीक है। या तो कोई हर्फ आएगा। हर्फ बहुत ज्यादा नहीं है, हर्फ तो हम बहुत सारे पढ़ भी चुके हैं और मीनिंग हमें मालूम भी है, हरूफ जर वगैरह। तो जब फेल आएगा कोई नया, तो आप फेल, मैं इससे पहले भी बताता आया हूँ, यहाँ भी वही बात बताऊंगा। फेल जब भी कोई नया फेल आए तो उसको उसका एक माजी और एक मुजारे और साथ में मजदर, ये तीन चीजें लिखें। और साथ में माना, जैसे ताकिलून है, इसमें हम लिखेंगे मीनिंग अकला या अकिलू अकलन, माना अकल रखना समझना, ठीक है। जब कोई इस्म आएगा तो आप ऐसे लिखेंगे, उस इस्म का सिंगुलर और उसका जमा। फॉर एग्जाम्पल, अगर नज्म एक वर्ड आता है तो हम लिखेंगे नज्म, ठीक है। जमा नुजूम, बीच में जमा का सिंबल या जो भी आप बनाना चाहें, प्लूरल पी लिखना चाहें, नुजूम, और उसका मीनिंग। तो यानी इसम आएगा तो वाहिद जमा दोनों लिखिएगा, और फेल आएगा तो माजी मुजारे और मसदर इस तरह लिखिएगा। और हर्फ आएगा तो हर्फ में कोई भी डिटेल लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हर्फ लिख के उसका माने लिखेंगे। क्लियर है? जी सर। तो इस तरह हम सूर्य यूसुफ को कंप्लीट करेंगे। जब भी संडे को हम स्टार्ट कर रहे होंगे तो स्टार्ट करने में पहले हम गुज़िश्ता का रिवीजन थोड़ा सा देखेंगे। यानी जैसे मैं उसमें सूरह में कर रहा था, आपसे पूछता था, वैसे ही इसलिए हर क्लास से पहले कोशिश करें कि एक बार जरा सही तौर पर देख करके आए पुराना, ताकि हम पिछले वाले को रिवीजन भी कर सकें और आगे कंटिन्यू कर सकें। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर आयत का ट्रांसलेशन मैं पहले करूंगा, उसके बाद फिर जरूरत पड़ी तो आपसे करवाऊंगा, ताकि ताकि मैं समझ पाऊं कि मैं अपनी बात को पहुंचा पा रहा हूं या नहीं पहुंचा पा रहा हूं। सूरह यूसुफ है, इसको लेने के मकसद ये है कि एक तो अल्फाज इसमें आसान है, तो अम्मा पारा के मुकाबले में काफी आसान है ट्रांसलेशन के एतबार से। दूसरा, क्योंकि एक वाकया है, तो वाकये में दिलचस्पी पैदा होती है, कहानी में दिलचस्पी होती है, उस वजह से थोड़ा इंटरेस्टिंग चीजें रखने के लिए इसको है। तीसरी बात यह कि सूरह वाकया का हमने सॉरी सूरह यूसुफ को का वाकया हमने कई बार पढ़ा है, सुना है और सुनाया भी होगा, उम्मीद है। तो क्या चीजें वो हैं जो हम अपने पास से कह रहे हैं और कुरान हमें क्या क्या चीजें बता रहा है, उससे अभी हम मैच कर पाएंगे कि एग्जैक्टली कुरान ने उसके बारे में क्या कहा है, किसी भी इस वाकये के किसी भी पॉइंट के बारे में कुरान क्या कहता है, ये चीजें मालूम हो पाएंगी। जब आप सूर्य यूसुफ कंप्लीट कर लेंगे तो ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ सूर्य यूसुफ का ट्रांसलेशन आएगा। इसके अंदर कम से कम ऐसे वर्ड जरूर आएंगे कि इसके बाद बहुत सी सूरों में जो वर्ड्स इस्तेमाल हो रहे होंगे। अभी यहीं सामने जो आपके सामने खुला हुआ है, इसमें देखें तो किताब बहुत जगह आया होगा, मुबीन दसियों जगह आया होगा, अनजलना तो कम से कम 50-60 जगह आया होगा। लाल्ला लाल्लकुम ताकलून, ताकि तुम, लाल्ला जो हमने इन्ना अन्ना के अंदर पढ़ा है, वो पूरे जगह कई बार आया होगा। हाँ, और साथ में हम इस सूरह यूसुफ को पढ़ते हुए जो हमने जो ग्रामर के उसूल पढ़ लिए हैं उस पे भी जरा निगाह रखेंगे और इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मैं बताऊंगा भी जहाँ पे जो एराब की जरूरत होगी बताने की, और बहुत जगह आपको खुद समझ में इंशाल्लाह आएगा। तो इस तरह हम इस सूरह को चलाएंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह स्टार्ट होती है अलिफ लाम रा से। पहले आपने तफसीर में कई बार सुना होगा, इनको क्या कहा जाता है, कोई बताएगा इस तरह के हरूफ को? उर्फ़ मुक़त्तात। हरूफ मुक़त्तआत कहा जाता है। तो हरूफ मुक़त्तआत के बारे में हमारे मानना है कि इसके सही मानों में इसका क्या माना होता है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ज्यादा जानता है।
मुक़त्तआत क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसको हम, बताइए, तो अलग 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 करके, कता करके, कता बोलते हैं काटने को ना, काट काट के पढ़ते हैं, अलग अलग, अलिफ अलग, लाम अलग, रा अलग, इसलिए इसे मुक़त्तआत बोला जाता है। तो अलिफ लाम रा मीनिंग इसका अपनी जगह एक माना है, बहुत सारी इसमें आपको तफसील मिलेगी। बाज़ उलमा ये भी कहते हैं इसलिए वो किया जाता है क्योंकि एक तौर से ये चैलेंज था अरब के लिए कि यही वो हरूफ है जिनके जरिए से हमने कुरान को नाजिल किया, अगर तुम अपनी जबान पे तुम्हें घमंड है तो इस जैसा कुरान ला करके तुम दिखा दो। तो बाज लोग, क्योंकि मैं इसलिए बता रहा हूँ कि बाज लोग इसका माना निकालते हैं कि यासीन का मतलब अल्लाह सुब्हानहू, अल्लाह के नबी वसल्लम का नाम है, या ताहा अल्लाह के नबी वसल्लम का नाम बयान किया जाता है, लेकिन रिवायात इन चीजों का साथ नहीं देती हैं, इसलिए हम लोग गारंटी से नहीं कह सकते हैं इन बातों को। तो अलिफ लाम रा, तिल का आयातुल किताबिल मुबीन, ये आयात हैं वाज़े किताब के, ठीक है। तो एक तो वही तिलका और जालिका, इससे पहले भी बात हुआ है कि यहाँ हमारे सामने कुरान रखा हुआ है पूरा मुसहफ में एक साथ, तो हम कह सकते हैं कि हादा आयत, ये एक आयत है, लेकिन क्योंकि अल्लाह के नबी वसल्लम के दौर की आप बात करेंगे तो कुरान एक जगह मौजूद नहीं था, आयतें नाजिल हो रही थी, कोई आयत कहीं कोई आयत कहीं, तो उस एतबार से आप देखेंगे तो आपको तिलका मुनासिब लगेगा। आयात निशानियों को भी कहते हैं और कुरान की आयतों को भी कहते हैं। सिंगुलर है आयतुन, राउंड ता के साथ, और उसका प्लूरल आएगा आयात, जो यहाँ पे आया आ रहा है। तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन, मुझे कोई बता पाएगा किताब पे जेर की क्या वजह है? मुजाफ मुजाफ इलैह, और मुबीन पे मुजाफ इलैह। मुजाफ इलैह। मुदाफ, मुदाफ इलैह तो किताब हो गया। फिर ये मौसूफ की सिफत, मौसूफ सर सिफत ये वो सिफत है, हाँ। किताब की, फिर सिफत, मुबीन खुली किताब, जी। इसलिए आप देख रहे हैं इस पे अलिफ लाम है तो इस पे भी अलिफ लाम है, इस पे जेर है, इस पे भी जेर है, ये मैस्कुलिन है, ये भी मैस्कुलिन है, ये सिंगुलर है, ये भी सिंगुलर है, वो सारी चीज आपको अपने आप दिख रही है। तो ये आयात हैं वाज़े किताब के, ये जो आपके सामने आयात हैं ये वाज़े किताब की आयात हैं। इन्ना, बेशक हमने, इन आतईना में हम पढ़ चुके हैं, बेशक हमने, अंजलनाहु, हमने इसको, हू लौटेगा किताब की तरफ, हमने इसको नाजिल किया है कुरआनन अरबियन, अरबी कुरान में, लअल्लकुम, शायद कि तुम, ताकिलून, समझो, अकल रखो, यानी इसको समझ पाओ। गोया कि इससे ये बात समझ में आई कि अरबी जबान अपने अंदर ये खूबी रखती है कि वो चीज़ों को ज़्यादा वाज़े अंदाज में समझा सकती है, क्योंकि इससे पहले भी हम जान चुके हैं कि एक वाज़े ज़बान है अरबी। मैंने मिसाल के जरिए से पहले आपको बताया था कि अगर इंग्लिश में यू लिखा हुआ है तो आप उस लिखे हुए यू को देख करके नहीं बता पाएंगे कि इस यू में किसी लड़की से बात किया जा रहा है या लड़के से बात किया जा रहा है, या एक से किया जा रहा है या दो से किया जा रहा है। लेकिन अगर अरबिक में अंता लिखा हुआ है तो आप बता देंगे कि यहाँ दो से बात नहीं हो रही है, दो से ज्यादा से बात नहीं हो रही है, मैस्कुलिन से बात नहीं हो, सॉरी फेमिनिन से बात नहीं हो रही है, बल्कि सिर्फ एक से बात हो रही है और मैस्कुलिन से बात हो रही है। तो ये वाज़े जबान है दूसरी जबानों के मुकाबले। तो ये हमने नाजिल किया है अरबी, इसको अरबी कुरान में, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम अकल रखो। तो डायरेक्ट कुरान का तर्जुमा कुरान भी आप कर सकते हैं, और उसको डीप माने में अगर आप इसके अंदर जाएंगे तो कुरान कहा जाता है बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। तो गोया कि कुरान एक तौर से प्रिडिक्शन भी कर रहा है इस आयत के अंदर कि ये जो हम किताब नाजिल कर रहे हैं ये बार बार पढ़ी जाने वाली किताब है। न सिर्फ जबानी तौर पर हम ये दावा कर रहे हैं, दुनिया में आज हम देखते भी हैं कि यही एक ऐसी किताब है जो आप बार बार पढ़ते हैं। तो एक इंसान एक मुसलमान अपनी जिंदगी में हजारों बार पढ़ लेता है और हर बार उसको एक लज्जत आ रही होती है। आपसे अगर मैं कोई नॉवेल की किताब कहूँ कि चार बार आप पढ़िए तो आप बोर हो जाएंगे उसको बार बार पढ़ते हुए। तो हमने इसको नाजिल किया है अरबी जबान में। अगर यही सबिया साहिबा मैं कहता कि मैंने इसको नाजिल किया है तो क्या होता? इन्नी, इन्नी, आगे इन्नी अंजल, अंजल नी हूँ, आप बताइए राबिया साहिबा, इन्नी तक ठीक है? अंजलना, अंजलतु, अंजलतु, वेरी गुड, अंजलतुहु, अंजलतुहु। तो लिख ले अंजला युनजिलु, अंजला माजी है और युनजिलु इसका मुदारे है, और मसदर जो है इसका इंजाल है, इंजाल नाजिल करना, ठीक है ना, अंजला युनजिलु इंजालन, ठीक है। तो हमने इस किताब को नाजिल किया है अरबी कुरान में, ताकि तुम समझ सको, ताकि तुम अकल रख सको। नहनु नकुस्सु अलैका, नहनु मतलब हम, नकुस्सु बयान करते हैं, वर्ब जो इसका है कस्सा यकुस्सु, कस्सा यकुस्सु का मतलब होता है किस्सा बयान करना। नहनु नकुस्सु, बेशक हमने, बेशक हमने इसको उतारा है, अलैका यानी सुनाया है आपको, अला मतलब ऑन, का मतलब प्रॉफिट मोहम्मद के लिए आ रहा है, अहसनल कससी,
قصوں میں سب سے بہترین قصہ. اب قصص یہ جمع ہے قصتن کی, اردو میں بھی قصہ ہم یوز کرتے ہیں, قصتن کی جمع ہے قصہ, ٹھیک ہے. تو قصص اس کی پلورل ہے قصص. بما اوحینا الیک, جو ہم نے اوحینا, اوحا یوحی کا مطلب وحی کرنا, اوحینا اس میں بھی اگر ویسے بنائیں گے تو اوحیتو ہو جائے گا, میں نے وحی نازل کی. اوحینا الیک, بے شک ہم نے وحی کیا ہے اس کو, الیک آپ کی جانب, ھذا القرآن, اس قرآن میں, یعنی اس قصے کو اشارہ ہے قصہ یوسف علیہ السلام کی طرف. ان و ان کنتا, اور بے شک تھے آپ, من قبل ہی, اس سے پہلے, لمن الغافلین, غافلوں میں سے, ٹھیک ہے. تو کچھ چیزیں ہیں اس میں سے سمجھنے کی. ایک تو قرآن سورہ یوسف کو سب سے بہترین قصہ بتا رہا ہے, کئی اعتبارات سے یہ بہترین ہے اپنے اندر. ایک تو قصوں میں بہترین قصہ وہ ہوتا ہے جو اپنے اندر زیادہ سے زیادہ پیغام رکھے, سچائی پر مبنی ہو, اور ہر انسان کی زندگی اس سے ٹچ ہو رہی ہو. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ حضرت یوسف کے قصے میں ایک باپ کا کردار, ایک بیٹے کا کردار, ایک بادشاہ کا کردار, ایک بھائی کا کردار, اور آخر میں جا کے ایک ماں کا کردار, اور ایک خزانچی کا کردار, حتیٰ کہ ایک جیل میں رہنے والے ایک ساتھی کا کردار. تو ہر طرح کے کردار آپ کو اس کے اندر دکھائی دیں گے, ایک شخص میں بہت سارے کردار آپ کو دکھائی دیں گے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت تفصیل سے بیان کیا ہے. اس سے مطلب اصحاب الفیل کا واقعہ جس پہ پوری تاریخ ایک بنی ہے اور پورا سال مطلب سال اسے بیان کیا جاتا ہے, اس کو قرآن نے 2-3 لائن میں ختم کر دیا, اتنے بڑے ایونٹ کو ایک طور سے, جو ایک معجزہ بھی تھا. لیکن سورہ یوسف کو اللہ تعالیٰ نے پورا کھول کے بیان کیا. تو مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر عبرتیں ہیں, اس لیے اس کو قرآن نے کہا. کچھ کہہ رہی ہیں سبیہ صاحبہ؟ نہیں. ٹھیک ہے. تو اوحینا الیک, ہم نے آپ کی طرف کیا وحی, ھذا القرآن, اس قرآن کو, وان کنت من قبلہ, اور تھے آپ اس سے پہلے غافلوں میں سے. کانا آپ پڑھیں گے آگے, کانا گرامر میں آئے گا. کانا کا مطلب ہوتا ہے تھے, میں نے بتایا ہے کہ کانا عموماً تھے کے معنی میں آتا ہے, کبھی کبھار ہے کے معنی میں بھی آتا ہے. جیسے کہ راجا میں ہم نے پڑھا تھا, انہو کانا توابا, بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے. وہاں ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ توبہ قبول کرنے والا تھا. تو بے شک آپ اس سے پہلے تھے غافلوں میں سے. تو اس کو ہم, جیسے لیسا ہوتا ہے نا, ورب ماضی کے حساب سے چینج ہو رہا ہوتا ہے, ویسے ہی کانا بھی چینج ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو سبجیکٹ. یس, ذرا رابعہ صاحبہ نحن نقص کا ترجمہ کریں. نانو, ہم نے, نقصو, ہم نے بیان کیا, قصہ, علیکا, تم پر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آگے بھی کریں؟ ہاں پورا پورا ہے. احسن, اچھا, احسن, احسن, احسن القصص, قصصی, احسن قصہ, بما, اچھا, جی, ایسا مطلب یعنی کمپیریٹیو ڈگری ہے, یعنی قصوں میں سب سے اچھا قصہ. اس قصوں میں سب سے اچھا قصہ, بما, ساتھ جو, اوحینا, ہم نے وحی کی, الیکا, تم پر, ھذا القرآن, یہ قرآن, ھذا القرآن, وَإِن كُنتَ, اور تھے تم, ٹھیک ہے, من قبل ہی, اس سے پہلے, لمن الغافلین, غافلوں میں سے. ٹھیک ہے. تو ایک اسی سے متعلق مجھے ایک پوسٹ یاد آئی, میں ذکر کر دیتا ہوں یہاں. قصہ یا قصو کا مطلب ہوتا ہے قصہ سنانا, اور اس کا ایک معنی ہوتا ہے کاٹنے کا بھی. اور اس کو ریلیونٹ آپ قصہ سنانے سے ایسے کر سکتے ہیں, کیونکہ جب ہم کوئی کہانی بتا رہے ہوتے ہیں تو ایک ایک پورشن ہم بیان کرتے جاتے ہیں, گویا کہ جو پورشن ہم بیان کرتے جا رہے ہیں وہ پورشن کٹتا جا رہا ہے, ختم ہوتا جا رہا ہے. تو کسی نے ایک پوسٹ ایسی شیئر کی تھی, ایک نائی نے اپنی دکان پہ لکھ رکھا تھا, نحن نقص علیک احسن القصص, مصر کا اردو تھا کہیں کا, نحن نقص علیک احسن القصص. اب خیر قرآن کی آیت کا استعمال صحیح ہے غلط ہے فقہا بتائیں گے, لیکن اس آیت کو اس نے استعمال کیا تھا اپنے باربر نے اپنی شاپ پہ اپنے آپ کو بہترین نائی بتانے کے لیے کہ ہم آپ پر بہترین کاٹ کر کے کٹنگ کرتے ہیں, ہم بہترین آپ کی کٹنگ کرتے ہیں. تو میننگ میں ایک اور لکھ لیجئے, کاٹنے کا میننگ بھی اس کے اندر موجود ہوتا ہے. نحن نقص علیک احسن القصص, یعنی جتنے نائی کاٹتے ہیں ان میں سب سے اچھے کاٹنے والے ہم آپ کے سامنے موجود ہیں. یس, ثنا صاحبہ پہلی آیت کا, دوسری آیت کا ترجمہ کر دیں. انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. انا انزلناہ, ہم نے
انا ہم نے نازل کیا آپ پر آپ پر کے لیے ورڈ سر انزلناہ میں ہم نے آپ اس پر کو نہیں ہے. نازل کیا یعنی کتاب کو نازل کیا. ہاں ہم نے کتاب کو نازل کیا قرآن العربین قرآن کو عربی زبان میں ٹھیک ہے. لعلکم تعقلون تاکہ آپ عقل رکھیں یا سمجھ رکھیں. سمجھیں گے عقل کے. چلے آگے دیکھتے ہیں. اذ قال یوسف لأبیہ جب کہا یوسف نے لأبیہ اپنے والد سے. جب یہ قرآن میں اس طرح کا از آپ کو دکھائی دے تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ یاد کرو اس وقت کو، یعنی اس وقت کو یاد کرو جب یوسف نے کہا اپنے والد سے. قرآن اکثر و بیشتر ان چیزوں کو حذف کر دیتا ہے جن میں ایسا لگ رہا ہوتا، مطلب ایسا ہوتا ہے کہ اس کے ذکر کیے بغیر معنی سمجھ میں آ جائے گا. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہی ضروری چیزوں کو خالی ذکر کرتا ہے. تو ایسا کئی جگہ آپ کو ملے گا. اذ قال یوسف جب کہا یوسف نے. آپ کو ویسے اگر آپ یہ بیک گراؤنڈ آپ کو نہیں پتا ہوگا تو آپ کو لگے گا کہ یہ کیا بیچ میں سے بات شروع ہو گئی. یہ جب کہا یوسف نے، یا ہم کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ کی بات ہے جب یوسف کہہ رہے تھے، اس طرح سینٹینس بنتا ہے. تو گویا قرآن ان چیزوں کو ذکر کرتا ہے جو انسان کے لیے ضروری ہے. تبھی یہ قرآن پوری زندگی کی ہماری کتاب ہے اور بہت لمبی اس اعتبار سے نہیں ہے. قانونی کتابیں ورنہ بہت لمبی ہوا کرتی ہیں. اذ قال یوسف جب یوسف نے کہا لأبیہ اپنے والد سے، یا ابتی اے میرے ابا جان. یا ابھی بھی آواز نہیں آ رہی. آواز نہیں آ رہی؟ میری آواز آ رہی ہے رابعہ صاحبہ؟ میری آواز آ رہی ہے؟ میری آواز آ رہی ہے؟ میرا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. ابھی آ رہی ہے آواز میری؟ جی ابھی آ رہی ہے. سوری فار. ابھی بالکل کلیئر ہے آواز یا بریک بریک ہے؟ جی بالکل کلیئر. جب تک میں نے موبائل سے کر دیا تھا میں نے کہا کہ چلیے جو موبائل سے رہنے دیتا ہوں تھوڑی. تو میں کہہ رہا تھا اذ قال یوسف لأبیہ جب کہا یوسف نے اپنے والد سے. اب دیکھیے گا جب بھی کوئی ورب آ رہا ہوگا، جب بھی کوئی فعل آ رہا ہوگا، اس کا کوئی فاعل ہوگا، کرنے والا ہوگا، چاہے وہ ظاہری طور پر دکھائی دے یا پوشیدہ ہو. جو بھی فعل ہوگا اس کا جو فاعل ہوگا، جو کرنے والا ہوگا، وہ حالت رفع میں رہے گا. یہ بات ذہن میں رکھیے گا. اسی لیے یوسف کے اوپر پیش آیا ہے. ہم یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتے اذ قال یوسف تو مانا ہو جائے گا، اگر یوسف ہم کہہ دیتے ہیں تو مانا ہو جائے گا جب اس نے کہا یوسف سے، لیکن یہاں یوسف کہنے والے. تو ان چیزوں کو ذہن میں بٹھاتے ہوئے چلیے گا. اذ قال یوسف جب کہا یوسف نے لأبیہ اپنے والد سے، یا ابتی اے میرے ابا جان. میں یہاں پہ بتا یہ رہا تھا جب کال ڈسکنیکٹ ہوئی تھی کہ یا ابھی کا ورڈ بھی یوز کیا جا سکتا ہے جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے یوز کیا ہے اے میرے والد. لیکن تا کے ورڈ کو بڑھایا جاتا ہے اس کے شفقت، محبت اور پیار کے اظہار کے لیے. اسی لیے اے میرے ابا جان کا ترجمہ جب ہم کرتے ہیں تو تا کی وجہ سے ہم کرتے ہیں. تو یا ابتی اے میرے والد محترم، انی رأیت کیا مطلب ہوگا رأیت؟ رائے تو دیکھا ہم نے. کس نے دیکھا؟ ہم نے دیکھا. میں نے میں نے دیکھا. دیکھا. یوسف علیہ السلام بولنا. ہاں، اور اگر کہنا تم نے دیکھا؟ رائتا. رأیتا. ویری گڈ. انی رأیت میں نے دیکھا 11 11 کوکبن ستارے، والشمس اور سورج، والقمر اور چاند، رأیتہم میں نے ان سب کو دیکھا، لی میرے لیے، ساجدین سجدہ کرتے ہوئے. ٹھیک ہے. تو حضرت یوسف اپنے خواب کو یہاں بیان کر رہے ہیں. تو میں نے 11 سے احد 1 عشرہ 10 1 اور 10 آپ ملائیں گے 11 ہو جائے گا. تو گنتیاں اسی طرح چلتی ہیں. انشاءاللہ بک 4 میں ہم گنتیوں کے بارے میں اور ڈیٹیل سے پڑھیں گے. ابھی تک ہم نے صرف 1 سے لے کے 10 تک کی گنتی کو ہی پڑھا ہے. 10 سے آگے کی گنتی انشاءاللہ بک 4 میں آنے والی ہے. اذ قال یوسف لأبیہ بک 5 میں بلکہ سوری. تو جب یوسف نے کہا اپنے والد سے اے میرے ابا جان، انی رأیت 11 کوکبا میں نے 11 ستارے اور ایک سورج اور ایک چاند دیکھا، رأیتہم میں نے ان سب کو دیکھا، لی ساجدین میرے لیے سجدہ کرتے ہوئے. سبھی صاحب ایک بار ترجمہ کر دیجیے شاید کا، تاکہ ہم سب کا ریویژن ہو جائے.
اذ جب قال کہا یوسف نے ابھی اپنے ابا سے یا اباتی اے ابا جان انی بے شک رأیتو دیکھا میں نے انی بے شک میں نے رأیتو میں نے دیکھا احدا ایک اشرا اشرا احد عشر ایک ساتھ احدا اشرا 11 جی 11 کوكباً ستارے والشمس اور ایک سورج والقمر اور ایک چاند رأیتهم وہ سب لی ساجدین میرا سجدہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. کواکب کوکب سنگولر ہے اور اس کی پلورل آتی ہے کواکب. ٹھیک ہے کواکب. اور اس کے لیے اسٹار کے لیے اور بھی کوئی ورڈ پڑھا ہے ہم نے عربک میں؟ کوئی بتائے گا؟ نجم نجوم نجم. نجم جمع نجوم. نجم ہاں. اسی لیے جو شخص تارے دیکھ کر وہ بتاتا ہے نجومی بولا جاتا ہے اس کو عربی میں بھی. ٹھیک ہے کوکب کواکب لکھ لیجیے اس کو نئے ورڈ کے اعتبار سے. شمس سورج کو کہتے ہیں اور قمر چاند کو کہتے ہیں. لیکن اس میں ایک بات نوٹ کرنے کی آپ کے ذہن میں رکھیے گا کہ شمس اس طرح کا ورڈ ہے جس میں فیمنن کی کوئی علامت آپ کو دکھائی نہیں دے گی لیکن یہ فیمنن ہے. اس طرح کے ورڈ کو ہم مؤنث سماعی کہتے ہیں. اسی لیے آتا ہے والشمسی وضحاہا سورج اور اس کی روشنی. تو ہا اس لیے جو لائے فیمنن کے حساب سے تو فیمنن ورڈ ہے اس کو ذہن میں رکھیے. ٹھیک ہے چلیے آگے چلتے ہیں. قال یا بنیا اے کہا اے میرے بچے. یہاں بھی وہی بات یا بنی کا ورڈ آتا ہے اے میرے بچے کے لیے. بنئی فعیل کا وزن آتا ہے جس کو ہم عربک گرامر میں اگر آپ نام یاد رکھ پائیں تو اس میں تقصیر کہتے ہیں. تقصیر اگر آپ یاد رکھ پائیں نام تو کسی بھی ورڈ کو ہم تقصیر بناتے ہیں اس کے اندر اس کو چھوٹا دکھانے کے لیے یا پیار دکھانے کے لیے. میں ایک دو ایگزامپل اور دیتا ہوں آپ کو تو یہ چیز شاید آپ کو یہیں سمجھ میں آ جائے. حالانکہ یہ بک میں کافی لیٹ آئے گا بک 6 اور 7 میں آئے گا لیکن یہاں پہ آ گیا تو میں بتا دیتا ہوں. ولد کا مطلب ہوتا ہے بچہ. اسی کو اگر میں ولید بنا دوں یعنی فعائل جو میں نے آپ کو اوپر وزن بتایا ہے اس کے وزن پر لا کر کے ولید کا مطلب ہو جائے گا چھوٹا بچہ یا آپ کہہ لیں پیارا بچہ. تو اس طرح جو ہے عربک زبان میں جو اسٹرکچر ہوتا ہے ورڈ کا وہ بھی معنی کو ڈیسائیڈ کرتا ہے. میں نے اس سے پہلے مثال دیا ہے اگر آپ کے ذہن میں ہو. اسی طرح فار ایگزامپل قلم کا مطلب پین ہے. ٹھیک ہے کوئی ننا منا سا پیارا سا پین ہے جو بچوں کے کھیلنے کے لیے آتا ہے تو ہم اس کو قلم بول سکتے ہیں. قلم مطلب پین. ٹھیک ہے نا. اسی طرح ایک دو مثال اور شاید بیٹھ جائے دماغ میں تو اچھی بات ہے نہیں بیٹھے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے اتنی بڑی بات نہیں ہے یہ. رجل کا مطلب ہوتا ہے آدمی. کوئی بیچارہ چھوٹے قد کا آدمی ہے تو آپ اس کو رجیل بول سکتے ہیں. رجیل. تو کسی بھی بات کو چھوٹا دکھانے کے لیے یا پیارا دکھانے کے لیے آپ اس کو فاعل کے ناؤن کو فاعل کے وزن پر لے آتے ہیں. اسی طرح بنئی ہے بنی سے بنئی اے میرے پیارے بچے. آپ کو معلوم ہے حضرت یوسف کی اس وقت ایج بہت چھوٹی تھی 6 سال کے رہے ہوں گے زیادہ سے زیادہ 7 سال کے. تو یا بنیا اے میرے بچے لا تقصص رؤیا کا مت بیان کرنا رؤیا کا اپنے خواب کو. قصہ یا قصہ سے پہلے آ چکا ہے کہانی بتانے میں یا کچھ بھی بیان کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو لا تقصص رؤیا کا رؤیا بولتے ہیں ہم خواب کو. اس کے لیے ایک ورڈ حلم کا بھی آتا ہے احلام جس کا پلورل ہے. تو رؤیا خواب کو بولا جاتا ہے. رؤیا کا تمہارا خواب. علی اخوتی کا مت بیان کرنا اپنے خواب کو اپنے بھائی پہ. اخوا کسے کہتے ہیں؟ بھائی از اٹ سنگولر اور پلورل؟ پلورل. سنگولر کیا آئے گا؟ اخو. اخو اخن. ذہن میں رکھیے گا اخن کا 2 پلورل آتا ہے. ایک تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے آپ کے سامنے اخوا اور ایک اور آتا ہے پلورل اخوان الف اور نون کے ساتھ. حالانکہ الف اور نون ہم ڈوئل کے لیے بناتے ہیں لیکن اخوان یہ پلورل ہے. اور یہاں پہ اگر آپ کے ذہن میں نہیں ہوگا تو اخوتن کے لاسٹ میں تا آ رہا ہے آپ کو لگے گا کہ بہن ہے لیکن بھائی ہے. تا ہونے کے باوجود آپ اس کو میسکولن مانیں گے کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ بھائی میسکولن ہی ہوتے ہیں اگر ہم اپنے فطرت کے طور سے دیکھیں. اگر کلیئر ہے اخوا اخوان اور تیسرا کیا ہے؟ اخوا تو آیا نہیں پہ اخوتن پلورل ہے. تیسرا نہیں میں نے 2 پلورل اخوان ہے اور 2 پلورل. نہیں اخو کا بھی بہن لگے گا تو یہ کیا ہوتا ہے تو خود میں نے کہا کہ راؤنڈ تا کی وجہ سے آپ کو یہ ڈاؤٹ نہ ہو کہ یہ بہن کی بات چل رہی ہے. تا فیمنن کی علامت ہے نا. جی جی
यहाँ पे तो देखिए इख्वा मिल के आया है तो लंबा वाला ता आ गया। जब ये सिंगुलर आता है ना तो मैंने जैसा लिखा है, अगर आप देख पा रहे हो मैंने जहाँ लिखा है ऐसे आती है प्लूरल की, राउंड ता के साथ, इख्वा बहुत सारे भाई। तो मैं बता ही रहा था कि राउंड ता है ये, लेकिन है ये मैस्कुलिन के लिए, बहुत सारे भाइयों के लिए। तो ये कंफ्यूजन ये ना पैदा करे कि ये बहन की बात हो रही है। बहन के लिए आपको मालूम है उख्तुन आता है और जमा उसकी अखवात आती है, अलिफ और ता के साथ प्लूरल बनती है जिसकी। तो और एक चीज और हमें यहाँ पता चली, और ये चीज ध्यान में रखते रहे तो इंशाल्लाह आसानी होगी आगे, कि जो कस्सा या कुस्सू का वर्ब है ये अला के साथ इस्तेमाल होता है कहानी, कहानी या किस्सा या बात बताने के लिए। ठीक है, तो ला तखसुस रुया का मत बयान करना इस खौफ को अपने भाई पर। तो आप देख रहे हैं तखसुस ये नहीं है जिसको हमने पढ़ा है ऑर्डर में, ला तذهب, ला ताकुल। ठीक है, तो अगर इसको हम फेमिनिन के लिए बनाना चाहें, फीमेल बहुत सारी फीमेल से बोलना हो कि इस बात को मत बयान करना, कोई बता सकता है? हमें ऑर्डर देना है बहुत ला सारी फेमिनिन से कि तुम सब अपने ख्वाब को मत बताना। ला यक अच्छा ला तक सुसना। ठीक है, बिल्कुल सही है। ला यखसुस। नहीं, तखसुस ना, जब जब नहीं हम बनाएंगे तो उसके हिसाब से बनेगा। ठीक है, तखसुस ना। तो इस तरह बनेगा, अला इख्वतिक फयकीदू लका कैदा। कादा यकीदू, कादा मादी है और यकीदू आपका मुदारे है, जिसका मतलब एक मतलब होता है आपका चाल चलना या यही साजिश करना कह सकते हैं आप। कादा यकीदू मजदर आता है कैदन, कादा यकीदू कैदन लिख करके उसका मीनिंग लिखें। ठीक है, कादा एक और मीनिंग आता है लेकिन वो आगे डिस्कस करेंगे, यहाँ भी जरूरत नहीं। फयकीदु फा मतलब तो, यकीदु वो सब चाल चलेंगे, लका तेरे लिए, कैदन एक चाल, यानी तेरे खिलाफ वो कोई ना कोई चाल जरूर चलेंगे। ठीक है ना, तो फयकीदु लका कैद, तो वो चाल चलेंगे तेरे खिलाफ। ठीक है, इन शैताना बेशक शैतान, लिल इंसानी इंसान के लिए, अदुव्वुन दुश्मन है, मुबीन वाजे खुला हुआ, ऊपर आ चुका है मुबीन का वर्ड। तो सभी ऐसा बता पाएंगे शैतान पे जबर क्यों है, जेर या पेश क्यों नहीं हो सकता? इन्ना की वजह से। इन्ना, इन्ना इन्ना के बारे में जिससे बात की जा रही होती है उस पर जबर आता है। तो इंसान शैतान इंसान के लिए खुला हुआ दुश्मन है। और राबिया साहिबा मुबीन पे पेश लाना ही जरूरी है, क्यों? क्योंकि अदू पे है। अदू, अदू की मौसूफ की सिफत है, और अदू पे किस लिए? वो इन्ना की वजह से, इन्ना की खबर की वजह से। ठीक है, ओके, जरा कीजिए सना साहिबा, क़ाला या बुनय्या ला तख़्सुस या का। क़ाल या बुनैया, कहा उन्होंने, अपने ए मेरे प्यारे बेटे, ला तखसुस, ये नहीं बयान करना एक किस्सा, रुया का, अला रुया का, एक अपना ख्वाब मत बयान करना। हाँ, अपना ख्वाब बयान मत करना, अलल इख्वती का, अपने भाइयों से, फयकीदू वलकाइदन, क्योंकि वो चाल चलेंगे। ठीक है, अ, आगे। और इन शैतान, बेशक शैतान, लिल इंसानी, इंसान का, अदुव्वुन मुबीन, अ, खुला दुश्मन है, बड़ा ठीक, दुश्मन है। बिल्कुल सही है। ठीक है, तो आगे देखते हैं, वकदालिका यजतबीका, क्लियर है हाजमा? अगर सही हो तो दिक्कत तो नहीं हो रही? डाइजेशन सिस्टम सही है ना? बिल्कुल जी। ठीक है। सही। वकदालिका, और इसी तरह, यजतबीका चुन लिया तुमको या चुनेगा तुमको, वर्ड है इसका, माजी है इज्तबा, इज्तबा यजतबी, इज्तबा यजतबी मुदारे है इसका, उसी से बना है यजतबी का। तो अगर हमें कहना हो हम चुनेंगे, कोई बताएगा राबी साहब या सबे साहब में से, हम चुनेंगे? उज तभी का। नहीं, ये तो मैं हो गया, हम प्लूरल, अच्छा, हम नज तभी का। नजतबी। ठीक है, तो इसी से बनाए मुजतबा, प्रॉफिट मोहम्मद को कहा जाता है। जैसे मुस्तफ़ा कहा जाता है, इस्तफा यस्तफी का मतलब भी होता है चुनना, इस तरह मुजतबा भी कहा जाता है चुनना। वकज़ालिका यजतबी का, इसी तरह यजतबी का चुनेगा तुमको, रब्बुका
तुम्हारा रब चुनेगा, वयुअल्लिमुका और सिखाएगा तुमको, मिन तवीलिल अहादीस बातों का की तावील, बातों का मतलब, ठीक है। खासतौर से खौफ भी आ सकता है इसके अंदर। अहादीस हम लोग सिर्फ खौफ को नहीं कहते, आमतौर से बातों को हम कहते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा समझते हैं। युअल्लिमुका, ये जो वर्ब है अल्लमा युअल्लिमु, अल्लमा युअल्लिमु का मतलब होता है सिखाना। इसी से वर्ड बना है मुअल्लिम। मुअल्लिम किसे कहा जाता है? सिखाने वाला, सिखाने वाला, टीचर नहीं को कहा। नॉलेज वाला। अच्छा हाँ, जी नहीं नहीं जी। नहीं, सही था, सिखाने वाला, मुअल्लिम, टीचर। देखिएगा, वर्ड है एक अलिमा यालमु। अलिमा यालमु का मतलब होता है जानना, ठीक है ना। और अल्लमा युअल्लिम मतलब जनवाना, सिखाना किसी को। दोनों जरा से फर्क से मीनिंग अलग चेंज हो जाता है, इसी से मुअल्लिम बना है, ठीक है। तो वयुअल्लिमुका, तो अगर हमें कहना हो सबिया साहिबा कि हम तुम्हें सिखाएंगे, yes, बता रही हैं राबिया साहिबा। नुअल्लिमुका। नुअल्लिमुका, और सरा साहिबा अल्लमा युअल्लिमु। तो अगर हमें पास्ट में कहना हो मैंने तुम्हें सिखाया, सर अलम अलमु नहीं, हम मैंने के लिए लास्ट में क्या आता है सबिया साहिबा? मुअल्लिम तुका, फिर से मुअल्लिम तुका, मुअल्लिम तू, मैंने मीम क्यों ला रही हैं कहा आप तुम्हें। स्टार्टिंग में? अल्लम अल्लिमुतुका। हाँ, मीम पे पेशी रवत नहीं, अल्लम तुका, अल्लम अल्लमतुका। तुका, अल्लम तुका, ठीक है। अल्लमना का कुरान ने एक जगह यूज किया, अल्लमना का हमने आपको सिखाया, ठीक है। कोई भी नया वर्ब आए, खासतौर से ऐसा वर्ब जो हम कुरान में पढ़ रहे हैं और मॉडर्न अरबिक में भी खासतौर से हो, तो उसको दो चार सब्जेक्ट के हिसाब से बना लीजिए, तो आपका अपना वर्ड फिर बन जाएगा। जब तक उससे दोस्ती नहीं करेंगे वो आपके कब्जे में आएगा नहीं। उसको आप जरा सा यूज कर लेंगे, जरा बना लेंगे, तो फिर वो आपसे करीब हो जाएगा थोड़ा बहुत। वयुअल्लिमुका और सिखाएगा तुमको, हजरत यूसुफ से कह रहे हैं उनके वालिद, मिन तवील अहादीस। हदीस सिंगुलर है इसका और अहादीस जमा है। हदीस कहते हैं हम बातचीत को, अल्लाह के नबी की बात को हदीस इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो बातचीत, वो एक इस्तिलाही वर्ड है। लेकिन यहाँ पे जब अहादीस आ रहा है तो प्रॉफिट मोहम्मद से कोई मतलब नहीं है उसका फिलहाल। तो हदीस जमा अहादीस, तो बातों की तावील, तावील कहा जाता है अव्वला युअव्विलु। वैसे इसका मादी मुदारे है, यहाँ पे मादी मुदारे से कोई मतलब नहीं है। किसी चीज की असल को कहा जाता है, इसी से लफ्ज बना है अव्वल, जो पहला होता है, जो जो शुरुआत होती है, जो बिल्कुल बेस बेस होता है, अव्वल फर्स्ट को कहा जाता है। तो असल कह लें आप। तो बातों की तावील, बातों का मतलब, बातों की हकीकत, ये सब तर्जुमा आप यहाँ पे कर सकते हैं। वो सिखाएगा तुमको बातों की हकीकत को, बातों के मतलब को। वयुतिम्मु निअमतहु और मुकम्मल करेगा, अतम्मा युतिम्मु, अतम्मा पास्ट है। अगर मेरी स्पीड कहीं बढ़ेगी तो फौरन रोक दीजिएगा, क्योंकि मुझे नहीं मालूम होता कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है। अतम्मा युतिम्मु, और इसका जो मजदर रहेगा इत्मामन। इत्मामन, कोई वर्ड लिखने में प्रॉब्लम हो तो पूछ लीजिएगा, कहीं कि मैं जल्दी में आधा लिखता हूँ आधा छोड़ देता हूँ। तो अतम्मा युतिम्मु इत्मामन, कंप्लीट करना। व युतिम्मु निअमतहु और वो कंप्लीट करेगा अपनी नेमत को, अलैका तुम पर। यानी अल्लाह ताला की बहुत सारी नेमतें हैं हमारे ऊपर, लेकिन एक इंसान का सबसे बड़ा मेराज ये है कि उसको नबी बना दिया जाए। यानी उससे बड़ी कोई नेमत नहीं है, उससे बड़ी कोई पोस्ट नहीं है। और ये वो पोस्ट है जिसको आप मेहनत और मशक्कत से हासिल नहीं कर सकते, जिसको अल्लाह देना चाहे होते हैं। तो अगर किसी को नबी बना दिया, समझ लीजिए इंसानियत का वो क्रीम बना दिया उसको, उसके ऊपर कोई कोई इंसान रहते हुए उससे अजीम कोई नहीं है। तो इसीलिए कह रहे हैं वयुतिम्मु निअमतहु, और अपनी नेमत को कंप्लीट करेगा, अलैका तुम पर, व अला आली याकूब और आले याकूब पर, यानी हजरत याकूब की औलाद पर, यानी बाद में आने वाली नस्ल। हमें मालूम है कि अल्लाह ताला ने न सिर्फ हजरत यूसुफ को नबी बनाया, बल्कि उसके बाद जो है हजरत यूसुफ के बाद भी कई अंबिया के एक बड़े सिलसिला उसके उस बनी इसराइल के अंदर मौजूद रहा, यहाँ तक कि हजरत मूसा और ईसा तक। वो अला आली याकूब, आले याकूब, आप मालूम होगा आपको, इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम का ही नाम था, बनी इसराइल इसी से बना है। वाला आली याकूब और आले याकूब पर, कमा अतम्महा जैसा कि अल्लाह ने कंप्लीट किया, हा लौटेगा नेमत की तरफ, जैसा कि अल्लाह ने अपनी नेमत को कंप्लीट किया, अला अबवई का आपके दो वालिदैन पर। तो अब बोलते हैं हम वालिद को,
اور امن بولتے ہیں ماں کو. یہاں پہ ابوئی کہہ کر کے ماں اور باپ کو ایک کے اندر شامل کر لیا ہے, تو اس کو ابوئی کا, سوری, دو والد بول کر کے, ماں کو نہیں, دو والد بول کر کے آگے اس کی تفصیل آ رہی ہے. جیسا کہ اس نے کمپلیٹ کیا تمہارے دو والد پر. کون کون ہے وہ؟ من قبل, اس سے پہلے کون ہے وہ؟ ابراہیم و اسحاق. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت اسحاق یہ یعقوب کے والد ہیں, اور اسی طرح حضرت یہ اسحاق کے والد ابراہیم ہیں. تو دادا کو بھی یہاں ایک طور سے باپ ہی دکھا دیا کیونکہ وہی جنریشن ہے. تو جس طرح اس نے کمپلیٹ کیا تمہارے دونوں والد پر, یعنی اس سے پہلے یعنی ابراہیم اور اسحاق. ان ربک علیم حکیم, بے شک آپ کا رب بہت زیادہ جاننے والا اور بہت زیادہ حکمت والا ہے. بہت زیادہ کا میننگ علیم کے وزن سے آ رہا ہے, فعیل کا وزن ہوتا ہے بہت زیادہ جاننے والا. عالم کا مطلب جاننے والا, لیکن علیم بہت زیادہ جاننے والا. حاکم مطلب یعنی حکمت والا, حکیم بہت زیادہ حکیم حکمت والا. کلیئر ہے؟ جی. چلیے, کوئی ڈاؤٹ ہوگا تو اس ریکارڈنگ کو سن لیجیے گا انشاءاللہ. آج یہیں تک رکھتے ہیں, انشاءاللہ اگلی کلاس میں